सन 2017 में एक कमरे में एक बूढ़ा आदमी बैठा है। एक ऐसा आदमी जो व्हील चेयर पर मौजूद है। उसका जिस्म मर चुका है, उसका एक एक मसल जम चुका है। ये वो आदमी है जो अपना सर नहीं हिला सकता, अपनी उंगली नहीं हिला सकता, कुछ खा नहीं सकता, कुछ निगल नहीं सकता। वो अपने जिस्म का अपने चेहरे पर सिर्फ एक मसल है, उस मसल को हिला सकता है और उस एक मसल से ये कंप्यूटर को चलाता है। उस कंप्यूटर पर एक लफ्ज सेलेक्ट करता है, फिर एक और लफ्ज सेलेक्ट करता है, तब जाकर कहीं एक जुमला बनता है और इसको अपनी बात कहने में अक्सर दिन लग जाते हैं। लेकिन ये आदमी इस हालत में भी दुनिया के बड़े बड़े सहाफियों को बुलाता है क्योंकि उसके पास एक पैगाम है और ये पैगाम फिजिक्स का पैगाम नहीं है, ये पैगाम एक वार्निंग है। वो कहता है कि इंसानियत के पास अब सरवाइव करने के लिए सिर्फ 100 साल बचे हैं और इन 100 सालों के अंदर अंदर दुनिया खत्म, इंसानियत खत्म, यानी एंड ऑफ टाइम। अब यहाँ पर एक सवाल बनता है और वो सवाल ये है कि ये कितनी अजीब सी बात है कि एक ऐसा आदमी जो अपनी पूरी जिंदगी कहता था कि कोई खुदा नहीं है, कोई जन्नत नहीं है, कोई दोज़ख नहीं है और मौत के बाद कुछ नहीं होता, इसका मानना ये था और आज तक इसका मानना ये कहलाता है कि कहता है कि इस दुनिया को किसी खुदा की ज़रूरत नहीं है और इंसान इस पूरी कायनात के अंदर एक बेमकसद ज़र्रा है, एक इत्तेफाक है। तो सवाल ये बनता है कि ऐसे मौके पर अगर इंसान एक बेमकसद ज़र्रा है तो ये इंसान पूरी दुनिया को वार्निंग क्यों देना चाहता है? ये उस इंसानियत को बचाने की कोशिश क्यों कर रहा है अगर उस इंसानियत का कोई मकसद नहीं है? इस आदमी का नाम स्टीफन हॉकिंग है और आज की ये कहानी सिर्फ एक साइंटिस्ट की कहानी नहीं है, ये उस आदमी की कहानी है जिसने खुदा को मिटाने की कोशिश की और इसके अपने हाथ, अपनी रिसर्च और अपनी दरियाफ्त उस खुदा की तरफ इशारा करते रहे। वो आदमी जो आज ब्लैक होल के नाम से जाना जाता है, जिसने इतनी रिसर्च ब्लैक होल के हवाले से की और ब्लैक होल के बारे में वो बताया जो बेशतर दुनिया नहीं जानती थी। कहानी क्या है, आइए समझते हैं। इससे पहले कि स्टीफन हॉकिंग के बिलीफ सिस्टम को मैं डिस्कस करूं, यहां पर चंद बातें स्टीफन हॉकिंग के बारे में करनी बहुत ज़रूरी हैं। जब आप इंटरनेट पर स्टीफन हॉकिंग को सर्च करते हैं तो आपको बहुत सी कॉन्स्पिरेसीज ऐसी मिलती हैं जो स्टीफन हॉकिंग के नाम से जुड़ी हुई हैं। पहले उन पर बात करनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। पहली कहानी ये कि लोग कहते हैं कि गौर से देखो उन वीडियोस को कि जहां स्टीफन हॉकिंग को खाना खिलाया जा रहा है, नर्स चम्मच लेकर उसके मुंह तक लेके जाती है, उसके होठों तक खाना पहुंचता ही नहीं है, वो निगलता ही नहीं है। तो सवाल उठता है कि अगर वो खाना खा नहीं सकता, निगल नहीं सकता, तो इतने अरसे से वो जिंदा क्यों है? और फिर आती है एक और कहानी और ये और भी ज़्यादा डरा देने वाली कहानी है। लोग कहते हैं कि स्टीफन हॉकिंग की पुरानी तस्वीरें देखने की कोशिश करो और अब ज़रा नई तस्वीरें देखो। उसके दांत अलग हैं, उसके जबड़े की शक्ल अलग है, उसकी उंगलियों की पोजीशन अलग है। तो लोग दावा करते हैं कि स्टीफन हॉकिंग तो बरसों पहले मर चुका है। अब जो इंसान आपके सामने प्रेजेंट किया जाता है कि उसका बॉडी डबल है, वो स्टीफन हॉकिंग नहीं है, वो कोई और इंसान है जिसको टेलीविजन पर लाकर आपको दिखाया जाता है और वो स्टीफन हॉकिंग नहीं है। अब तीसरी कहानी क्या है? तीसरी कहानी जो स्टीफन हॉकिंग के नाम से बहुत मशहूर है, वो तीसरी कहानी ये कहती है कि ये खुदा का इतना बड़ा मुनकर रहा है, किसी खुफिया सैतानिक ग्रुप का मेंबर रहा है और इसकी शोहरत और इसका जीनियस ये सब एक सौदेबाजी और एक नतीजा है। फिर आपको एक चौथी कहानी मिलती है और चौथी कहानी ये कहती है कि कितनी अजीब सी बात है कि स्टीफन हॉकिंग जिसका जिस्म ऑलमोस्ट मर चुका है, उसके जिस्म का कोई मसल काम नहीं करता है और ये कंप्यूटर से पूरी पूरी किताबें लिख लेता है। कोई और इस बीमारी का पेशेंट ये सब कुछ क्यों नहीं कर पाता? जरूर सेटनिज्म और एथीज्म के पैरोकार स्टीफन हॉकिंग को एक रोल मॉडल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और इस इंसान के पीछे किताबें लिखने या एथीज्म को सपोर्ट करने का कोई जज्बा, कोई हिम्मत, कोई फिजिकल ताकत मौजूद नहीं है। ही इज जस्ट अ रोल मॉडल। अब यहाँ पर ये कहानियाँ आज से नहीं चल रही है,
یہ کہانیاں اسٹیفن ہاکنگ کے بارے میں ایک زمانے سے چل رہی ہیں اور آپ نے ہالی ووڈ کی کتنی ایسی فلمیں دیکھی ہیں کہ جہاں پر اسٹیفن ہاکنگ کا انہی کہانیوں کو لے کر مذاق بھی اڑایا جاتا ہے۔ اب ذرا ان کہانیوں کے پیچھے کی سچائی کو سمجھتے ہیں۔ اب ذرا بات کرتے ہیں اسٹیفن ہاکنگ کی اس بیماری کے بارے میں۔ جو بیماری اسٹیفن ہاکنگ کو ہے اسے عام طور پر ALS کہتے ہیں، یعنی موٹر نیورون ڈیزیز۔ یہ وہ بیماری ہے جہاں پر جسم کا ہر مسل ایک ایک کر کے ہمیشہ کے لیے جام ہو جاتا ہے۔ لیکن اس میں اہم بات پتہ ہے کیا ہے کہ یہ بیماری انسان کے دماغ کو چھوتی تک نہیں ہے، یعنی انسان اپنے ہی جسم کے اندر قید ہو کر رہ جاتا ہے اور وہ اپنے جسم کو مرتا ہوا دیکھتا ہے۔ وہ کھانا نہیں نگل سکتا تھا کیونکہ اس بیماری کے اندر اس کا کھانا نگلنے کی جو صلاحیت ہے یہ بیماری اسے کھا جاتی ہے۔ اسے بعد میں ٹیوب کے ذریعے کھانا دیا جاتا تھا۔ وہ الگ نظر اس لیے آتا تھا کیونکہ 50 سال اٹس اے لانگ ٹائم 50 سال کے اندر یہ بیماری آپ کے اندر بہت سی تبدیلیاں لے کر آتی ہے، اور وہ مشین ہزاروں ALS کے پیشنٹس کے پاس آج بھی موجود ہے جو اس مشین کا استعمال کرتے ہیں، اور یہ ایک عام میڈیکل ٹیکنالوجی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اسٹیفن ہاکنگ ایک دنیا کا مشہور آدمی تھا، وہ دنیا کا ایک بہت بڑا دماغ تھا، یعنی آئنسٹائن کے بعد اسٹیفن ہاکنگ کو سب سے زیادہ کریڈٹ دیا جاتا تھا، لہٰذا اس کی شہرت کی وجہ سے انٹیل جیسی کمپنیز نے اس کے لیے ایک خاص مشین بنا کر دی جو انٹیل کا پروٹوٹائپ کہلاتا ہے۔ تو اب ذرا افواہیں سائٹ پر ہو گئی تو اب فوکس کرتے ہیں اسٹیفن ہاکنگ کے تھاٹ پروسیس پہ کہ اس نے دنیا کو اپنی لکھائی کی وجہ سے، اپنی ریسرچ کی وجہ سے، اپنی کتابوں کی وجہ سے کیا سکھایا۔ اسٹیفن ہاکنگ کی کہانی شروع ہوتی ہے سن 1963 میں کیمبرج یونیورسٹی میں ایک 21 سال کا لڑکا، نام ہے اسٹیفن، ذہین ہے، تھوڑا گھمنڈی ہے اور سستی پسند ہے۔ ایک عام نوجوان جسے اب زندگی کے بارے میں کچھ زیادہ پتہ نہیں ہے۔ اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کی PhD کا ٹاپک ہوگا کیا۔ پھر ایک دن وہ برف پر پھسل جاتا ہے، گرنے لگتا ہے، اور گرنے کے بعد اسے چوٹ لگتی ہے۔ اس کا ہاتھ چیزیں گرانا شروع ہو جاتا ہے، اس کی زبان جملے بناتے نہیں ہے، لڑکھڑانے لگتی ہے، اور گھر والوں کو فکر ہوتی ہے اور وہ اس کے ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ اور ڈاکٹرز کے پاس جب اسٹیفن ہاکنگ جاتا ہے 21 سال کی عمر میں، تو کمرے میں بیٹھا ہوا ڈاکٹر اسے یہ کہتا ہے کہ تمہیں ایک ایسی بیماری ہے کہ جس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ سوچو کہ 21 سال کا لڑکا جو ابھی اپنی زندگی شروع کر رہا ہے، اسے یہ بتایا جائے کہ موت کی تیاری کرنی ہے، اور سوچو ذرا کہ اس لمحے اگر آپ وہاں پر ہوں گے تو آپ کا تھاٹ پروسیس کیا ہوگا۔ زیادہ تر لوگ ٹوٹ جائیں گے کیونکہ انہیں لگے گا کہ ان کی زندگی ختم ہو گئی ہے۔ زیادہ تر لوگ اپنے آپ سے بھاگنے کی کوشش کریں گے، لیکن اسٹیفن ہاکنگ نے کچھ اور کیا۔ انہی 2 سالوں میں اس کی ملاقات ایک لڑکی سے ہوئی جس کا نام جین ہے، اور وہ جانتے ہوئے کہ اس کا منگیتر چند سالوں میں مر جائے گا، اس کے سامنے ایک پوری زندگی پڑی ہے، جبکہ اسٹیفن کے سامنے پوری زندگی نہیں ہے، لیکن پھر بھی جین اس کے پیار میں مبتلا ہو کر اس سے محبت کر بیٹھی، اور پھر ان دونوں نے شادی کر لی۔ اسٹیفن ہاکنگ نے بعد میں کہا کہ اس شادی نے، اس محبت نے اسے جینے کی وجہ دے دی، جسے ڈاکٹرز نے 2 سال دیے تھے صرف زندہ رہنے کے۔ اس نے شادی کی، 3 بچے پیدا کیے، جیتا رہا۔ 2 سال 5 سال میں بدلے، 5 10 میں بدلے، اور 10 50 سال میں اس بیماری نے اس کے جسم کو تو لے لیا۔ ایک انگلی، ایک آواز، ایک ایک کر کے پورا جسم مفلوج ہو گیا۔ اس مرتے ہوئے جسم کے اندر اس زندہ دماغ نے کائنات کو سمجھنے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیفن ہاکنگ جب اپنا ہاتھ بھی ہلا نہیں سکتا تھا تو اس نے اپنے سر کے اندر، اپنے دماغ کے اندر حساب کو جوڑنا شروع کیا۔ پورے کے پورے مشکل فارمولے، میتھمیٹکس کے ایسے تصورات وہ اپنے دماغ میں سوچتا تھا جو عام انسان نہیں سوچتا۔ وہ میتھمیٹکس کو تصور میں، امیجنیشن میں لے کر جاتا تھا، اور یہ وہ چیز ہے جو اسے دنیا کے باقی سائنٹسٹ سے الگ بناتی ہے۔ اور اسی قید میں بیٹھے ہوئے اس نے کائنات کی سب سے اندھیری اور سب سے ڈارک چیز کے بارے میں ریسرچ کرنے کا فیصلہ کیا، وہ چیز جسے آج آپ
ब्लैक होल के नाम से जानते हैं। अब जरा बात करते हैं उस चीज के बारे में जिसे आप आम तौर पर ब्लैक होल कहते हैं, यानी कायनात की सबसे ताकतवर चीज, सबसे बेरहम चीज, एक ऐसी चीज कि जहां ग्रेविटी इतनी ज्यादा है कि अगर आप उसके पास से गुजरें, उसके करीब से जाएं, तो ना आपका वजूद, ना ही आपकी रोशनी, कभी कुछ भी वापस नहीं आ सकता। इसीलिए इसे ब्लैक होल कहते हैं। एक ऐसी जगह जो हर चीज को कैद कर लेती है, हर चीज को निगल लेती है, किसी चीज को लौटाती नहीं है। सन 1974 में स्टीफन हॉकिंग अपने दिमाग में एक हिसाब जोड़ रहा था। वो ब्लैक होल के किनारे पर क्वांटम फिजिक्स के कवानीन लगाता था और उसका पूरा यकीन था कि जवाब ये आएगा कि ब्लैक होल से कुछ भी बाहर नहीं आता। जैसे उसने ये सब कुछ जोड़ना शुरू किया, यानी इन अदर वर्ड्स अपनी ही थ्योरी को डबल चेक करने की कोशिश की और हिसाब जोड़ा, और जो जवाब आया वो उसकी उम्मीद के बिल्कुल उल्टा था। वो जगह जिसे पूरी दुनिया मुकम्मल अंधेरा कहती है, हमेशा के लिए कैद करने वाली जगह समझती है, वो धीरे ही धीरे रिश्ती थी, यानी जर्रा जर्रा बाहर आ रहा था, वो चमक रहा था। यानी स्टीफन हॉकिंग खुद इस जवाब को लेकर इतना परेशान हुआ कि कहते हैं कि वो कई दिन तक खामोश रहा, क्योंकि उसे लगा कि जरूर उसके मैथमेटिक्स के अंदर कहीं कोई गलती हुई है, ये मुमकिन ही नहीं है। उसने बार बार हिसाब जोड़ा, लेकिन जवाब बार बार एक ही आया कि ब्लैक होल कायनात की सबसे परमानेंट चीज नहीं है, कि ब्लैक होल भी आहिस्ता आहिस्ता टूटना शुरू होता है, उससे भी आहिस्ता आहिस्ता रोशनी बाहर आती है। इस डिस्कवरी ने स्टीफन हॉकिंग को मशहूर कर दिया और इसका नाम रखा गया हॉकिंग रेडिएशन। और याद रहे कि कायनात की कोई भी चीज हमेशा रहने वाली नहीं है। ये जुमला स्टीफन हॉकिंग का है, और अभी थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये जुमला स्टीफन हॉकिंग के अपने ही खिलाफ एक गवाह बन जाएगा। इस सब के बाद स्टीफन हॉकिंग को शोहरत मिली, उसकी किताब आई अ ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम। 1 करोड़ से ज्यादा कॉपीज बिकी, हर घर में उसकी कॉपी पहुंच गई। लेकिन इस किताब का मकसद साइंस समझाना नहीं था, इसका मकसद सिर्फ इस एक सवाल पर फोकस करना था कि क्या इस कायनात को बनाने के लिए किसी खुदा की जरूरत है। और स्टीफन हॉकिंग का जवाब साफ था। उसने कहा कि क्योंकि ग्रेविटी का कानून मौजूद है तो कायनात खुद को नथिंग से बना सकती है और बनाएगी। कायनात को शुरू करने के लिए खुदा को बुलाने की जरूरत नहीं है। और फिर स्टीफन हॉकिंग ने आगे चलकर कहा कि सबसे सादा तशरीह यह है कि कोई खुदा नहीं है, किसी ने कायनात को नहीं बनाया और कोई हमारी तकदीर नहीं चलाता। शायद कोई जन्नत नहीं है और मौत के बाद शायद कुछ नहीं होता। स्टीफन हॉकिंग और उसका पूरा दावा सिर्फ इस एक जुमले पर खड़ा है कि क्योंकि ग्रेविटी का कानून मौजूद है तो कायनात खुद बन गई। अब यहां पर समझने वाली बात पता है क्या है? बात यह है कि खुद स्टीफन हॉकिंग के इस जुमले के अंदर एक बहुत बड़ा लूप होल है। अब जरा सोचें कि वो कहता है कि कायनात नथिंग से बन गई क्योंकि ग्रेविटी का कानून मौजूद था, लेकिन यहां पर सवाल पता है क्या है? सवाल यह है कि ग्रेविटी का कानून नथिंग तो नहीं है, वो एक चीज है, एक तरतीब है, एक इंतजाम है, एक असूल है जो पहले से मौजूद था। तो अगर शुरू में एक कानून मौजूद था तो सवाल खत्म नहीं होता है, सवाल सिर्फ अपनी जगह बदल लेता है। सवाल फिर यह बनता है कि वो कानून कहां से आया, उस तरतीब को किसने उस जगह पर लाकर रखा। और अब इस पूरी कहानी का वो मोड़ जो इस सब को उलट कर देता है कि स्टीफन हॉकिंग खुद जानता है कि उसका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है। उसने खुद अपनी इस किताब में यह लिखा है कि जब तक कायनात की एक इब्तदा यानी एक बिगिनिंग थी, हम फर्ज कर सकते थे कि इसको बनाने वाला कोई था। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, ये स्टीफन हॉकिंग ने खुद कहा है कि जब तक कोई बिगिनिंग थी तब तक तो हम मान सकते थे। अब जरा यहां पर रुकें और जरा यहां पर यह समझें कि स्टीफन हॉकिंग खुद मानता है कि अगर कायनात की शुरुआत हुई थी तो उसका एक खालिक होना चाहिए था। उसने खुद ये लिखा है और इसीलिए उसने अपनी पूरी जिंदगी में इस एक चीज को साबित करने में वक्त लगाया कि कायनात शुरू नहीं हुई थी। उसने एक नजरिया बनाया
کہ کائنات کی کوئی انتہا نہیں ہے، کوئی ابتدا نہیں ہے، یہ بس ہمیشہ سے تھی تاکہ کوئی شروعات نہ ہو، اور اس طرح کسی بنانے والے کی کبھی ضرورت رہتی نہیں ہے۔ یہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی جنگ ہے، لیکن یاد ہے کہ اس نے اپنی ہی سب سے بڑی ڈسکوری میں کیا کہا تھا، یعنی ہاکنگ ریڈیشن کے بارے میں، جس میں اس نے خود کہا، اپنے ہاتھوں سے ثابت کیا کہ کائنات میں کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، یعنی بلیک ہول جو کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے، وہ بھی گرتی ہے، وہ بھی گھٹتی ہے، وہ بھی مر جاتی ہے۔ اور یاد ہے کہ ویڈیو کے شروع میں اس نے جو وارننگ دی تھی کہ انسانیت صرف 100 سال اور رہے گی، اس کے بعد سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اس کا اپنا علم ہر طرف ایک ہی چیز چلا چلا کر کہہ رہا ہے، اور وہ یہ کہ یہ کائنات عارضی ہے، اس کی ایک موت ہے۔ اور آج سائنس جانتی ہے کہ کائنات کی ایک شروعات تھی، ایک دھماکہ ہوا، ایک بگ بینگ ہوا، جس کو سائنس بگ بینگ کہتی ہے۔ ریلیجسلی ہمارا بیلیف سسٹم کیا ہے؟ I'll come to that in another video۔ تو سائنس آج یہ مانتی ہے کہ ایک دھماکہ ہوا، ایک بگ بینگ ہوا، ایک پہلا لمحہ ہوا، اور اگر وہ پہلا لمحہ ہوا تو اس کا بنانے والا خالق کہیں نہ کہیں تو موجود ہے۔ اگر آپ قرآن مجید پڑھیں تو سورہ زمر کی آیت نمبر 62 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ اللہ ہر چیز کا خالق ہے اور وہ ہر چیز پر نگہبان ہے۔ پھر آپ سورہ انبیاء پڑھیں تو اس کی آیت نمبر 104 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جس دن ہم آسمان کو یوں لپیٹ دیں گے جیسے کاغذ کو لپیٹ دیا جاتا ہے، یعنی ایک شروعات ہے، ایک انجام ہے، ایک بنانے والا موجود ہے۔ اور یہ اسٹیفن ہاکنگ کی اپنی ڈسکوری ہے اور ہماری کتاب کا بیان بھی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اسٹیفن ہاکنگ اس دروازے تک پہنچا اور اندر جانے سے انکار کر دیا۔ آپ کو انٹرنیٹ پر ایک بڑی دنیا ملے گی جو اسٹیفن ہاکنگ کا مذاق بھی اڑاتی ہے، اس پر ہنستی بھی ہے۔ میں نہ اسٹیفن ہاکنگ کا مذاق اڑاتا ہوں، نہ اس پر ہنستا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیفن ہاکنگ نے اپنی ساری عمر کچھ تلاش کرنے میں، کچھ ڈھونڈنے میں خرچ کر دی، لیکن وہ دروازے تک تو پہنچا، لیکن دروازے کے اندر نہیں جا سکا۔ خدا نہ کرے کہ ہمارے ساتھ کبھی ایسی سچویشن ہو اور ہم اپنے ایمان سے جائیں۔ رہی بات جتنی کانسپیریسی تھیوریز ہیں، ان میں سے شاید وقت کے ساتھ کچھ سچ ثابت ہو جائیں جو اسٹیفن ہاکنگ سے ریلیٹڈ ہیں، لیکن یہاں پر تو یہ میٹر ہی نہیں کرتا۔ یہاں پر میٹر یہ کرتا ہے کہ 14 مارچ 2018 کو اسٹیفن ہاکنگ اس دنیا سے چلا گیا۔ اس نے پوری زندگی کہا کہ موت کے بعد کچھ نہیں ہوتا، پر اس رات اس نے اس سوال کا جواب پا لیا جو وہ ساری زندگی، اپنی ساری عمر ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ سب کچھ جانتا تھا سوائے اس چیز کے جو سب سے زیادہ معنی رکھتی ہے، اور شاید یہی اس پوری کہانی کا اصل سبق ہے کہ علم چاہے کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو، وہ انسان کو اس دروازے تک تو لے کر جا سکتا ہے، لیکن اس دروازے سے اندر داخل ہونا وہ علم کا فیصلہ نہیں ہے، وہ دل کا فیصلہ ہے، وہ ایمان کا فیصلہ ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ کے پاس علم تو تھا، لیکن اس آخری قدم کے لیے وہ چیز شاید نہیں تھی جو علم سے نہیں ملتی۔